इमरान खान साहब पे केसेस बनाए गए और बनाए जाने की कोशिश की जा रही है। खासकर अभी जो एक और ट्रीजन केस बनाने की बातें हम सुन रहे हैं, जो FIA की इन्वेस्टिगेशन की भी बात सामने आई है। देखिए, कल हमारे सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन रऊफ हसन साहब ने इस बात को वाजे किया है एक चैनल पे बैठ के ARY पे काशिफ अब्बासी के साथ कि ये जो कोई वीडियो है, इमरान खान साहब को इसका इल्म नहीं है। इमरान खान साहब का नुक्ता बड़ा सिंपल है, तहरीक इंसाफ का नुक्ता बड़ा सिंपल है। हम 1971 में क्या हुआ, किसने क्या किया, ये ना उसका वक्त है, ना उस पर हमने कोई बात करनी है। हमारा नुक्ता सियासी है, जिस पे हमारे सिटिंग चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने बड़ी मुनासिब बात परसों की थी एक चैनल पे, और वो ये थी, हम ये कहते हैं कि सियासी एंगल से बात कर रहे हैं कि जब अवाम वोट डालने जाती है तो जहां वो वोट डाले वो रिजल्ट उधर ही निकले, वो गलतियां ना दोहराएं जो गलतियां हमने 71 में या उसके बाद सन 88 में या उसके बाद सन 90 में या 97 में या 2002, 13 या 18 में की हैं। सियासी बात की है। बाकी इमरान खान साहब ने हमेशा ये बात की है कि मुल्क भी मेरा है, फौज भी मेरी है, और बतौर वजीर आजम ये बात की, और बतौर वजीर आजम ये बात भी की कि इमरान खान साहब से ज्यादा शायद उन्होंने कहा कि मेरे से ज्यादा इस मुल्क को फौज की जरूरत है। तो जो कोई इस बात को कुछ एंगल देना चाहता है इमरान खान साहब को और उनके इदारों के बीच में फासले पैदा करना चाहते हैं, हुकूमत के वक्त को कहना चाहता हूं अपनी परफॉर्मेंस बेहतर करें। और आपको तो हम हुकूमत ही नहीं मानते, आप कोई और काम करें। जिस तरह से गलत काम आप कर रहे हैं वो ना करें। इमरान खान साहब इस मुल्क के साबिक वजीर आजम हैं और बतौर वजीर आजम वो अपने इदारों के साथ खड़े हैं। हाँ, एक हमारा सियासी नुक्ता, उसूली नुक्ता इमरान खान साहब का 27 साल से है, वो आज भी है, वो कल भी था और आने वाले कल में भी होगा, और वो ये है कि पाकिस्तान की सियासत में एस्टैब्लिशमेंट का रोल नहीं होना चाहिए। जब एस्टैब्लिशमेंट का रोल आएगा तब तक हम एतराज करेंगे, लेकिन जहां रिवायती एक रोल है एस्टैब्लिशमेंट का, इदारों का, पाक फौज का, एयर फोर्स का, नेवी का या हसास इदारों का, उसके पीछे इमरान खान साहब ऐसे ही तगड़े खड़े और तहरीक इंसाफ जिस तरह एक मुहिब वतन लीडर को खड़ा होना चाहिए। इसलिए हुकूमत के वक्त को कहना चाहते हैं कि केसेस तो आपने बहुत कर लिए, इस केस में आपकी दाल नहीं गलेगी, क्योंकि इस केस में कोई दम नहीं है। इमरान खान साहब हमेशा पाकिस्तान की डेमोक्रेसी, पाकिस्तान के इदारों, पाकिस्तान के आईन के साथ खड़े हैं, लेकिन ये बात बरमला कहते हैं कि हम पाकिस्तान में बैरूनी मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करते। और यही हमारा बयानिया था 9 अप्रैल की रात, जब इमरान खान साहब से पूछा गया उससे पहले बतौर वजीर आजम कि पाकिस्तान की एक तारीख रही है, आज से नहीं है, हमेशा से है, हमारी पाक सरजमीन को यूज करवाया गया, हमारी पाक सरजमीन को बड़ी ताकतों ने यूज किया। इमरान खान साहब ने वो तारीखी जुमला अदा किया कि एब्सोल्युटली नॉट, कि जब इमरान खान साहब वजीर आजम होगा, पाकिस्तान की सरजमीन का 1 इंच भी किसी गैर मुल्की ताकत की ईमा पे यूज नहीं होगा। और वो तारीखी अल्फाज इमरान खान साहब ने यूज किए कि वी कैन बी पार्टनर्स इन पीस बट नॉट इन वॉर, और उन्होंने साबित किया बतौर वजीर आजम इमरान खान साहब के दौर में एक ड्रोन स्ट्राइक नहीं हुआ। कोई ये नहीं कह सकता कि पाकिस्तान की सरजमीन में कोई फौरन बूट आया हो या कोई ऐसी बात हुई हो कि इस्लामाबाद के फैसले इस्लामाबाद से बाहर हुए हों। और यही बहुत से लोगों को गुस्सा है, रंज है बहुत से लोगों को कि बतौर वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब ने पाकिस्तान की सॉवरेंटिटी और इंटेग्रिटी को बहाल किया। इस वजह से हम ये कहते हैं कि इमरान खान साहब पे गलत केसेस खत्म किए जाएं, गलत केसेस बंद किए जाएं। जिस तरह परसों उनके खिलाफ इद्दत केस में किया गया कि फैसला सुनाना था लेकिन टाउट भेजे गए और उल्टा केसेस हमारे वकला पे किए गए। वो वकला जो इमरान खान साहब की लीगल टीम है, उन पे आपने दहशतगर्दी के पर्चे काटे, लेकिन जब हमारे इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पे जानी हमला हुआ उसमें आपने दहशतगर्दी का पर्चा नहीं लगाया। गलत बात है, आपको शर्म आनी चाहिए। इंशाल्लाह इन केसेस से इमरान खान साहब निकलेंगे, इद्दत से भी निकलेंगे, इद्दत वाले केस से, अलकादिर वाले केस से भी निकलेंगे, साइफर वाले से भी निकलेंगे, और इमरान खान साहब वापस पाकिस्तान के वजीर आजम बनेंगे। आपका बहुत शुक्रिया। इस पे आज कोर कमेटी की एक मीटिंग है और उसमें मजबूत फैसले आपको देखने को मिलेंगे, और कुछ चीज़ें जो मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है वो आइंदा से नहीं होगी। और इमरान खान साहब की कोई भी चीज़ आइंदा से अगर ट्वीट होगी वो तब होगी जब इमरान खान साहब की 100% नॉलेज में ले आया जाए।
عمران خان سے آج ملاقات پاسبل نہیں ہو سکی کیونکہ بہت شارٹ انہوں نے ہیئرنگ کی ہے، لیکن امید ہے اگلی پیشی پہ ملاقات ہو جائے گی. کچھ وکلاء ہمارے گئے. بہت غلط بات ہے عدلیہ میں اس طرح کی باتیں کرنا. اس وقت جوڈیشری کے ساتھ کھڑے ہونے کی بات ہے، اور جو عدلیہ کو کالی بھیڑوں کا تانا دیتا ہے ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں، صبح صبح ذرا آئینے کو دیکھ لیں، آپ کو سیاست کی کالی بھیڑ نظر آ جائے گی. عمران خان نے اتنے مہینے جیل میں انہوں نے اپنے سارے کیسز انہوں نے کہا کہ میں ان کا سامنا کروں گا اور ان سے سرخ رو ہو کے نکلوں گا. اب جب ٹائم آ گیا ہے اور کیسز کا بالکل ختم ہو چکے تھے تو ایک تماشا انہوں نے عدت کیس میں کر دیا. وہ جو کیا نام ہے اس کا خاور مانکا نے وہ پلان کر کے آیا تھا، اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ یہاں ڈسرپشن کر دو کیونکہ اس دن فیصلہ سنایا جانا تھا. اب رہ گیا سائفر کیس. سائفر جو ہے وہ منڈے کو اب اور گھسیٹ نہیں سکتے، اس کو ختم ہونا چاہیے. 2 کیسز ہو گئے، پھر اب یہ بنانا چاہ رہے ہیں کوئی 1971 کا کیس. دیکھیں اب ٹائم آپ کا اگر خیال ہے کہ جب تک عمران خان کے آگے کیسز چل رہے تھے اور انہوں نے ان کا سامنا کیا ہے ایمانداری سے، انہوں نے کہا میں ان سے سرخ رو ہو کے نکلوں گا، تو اب یہ کیا ٹیکٹکس ان کو استعمال کرنی پڑی ہیں تاکہ عمران خان کو جیل میں رکھا جائے یا اس کی تصویر نہ نکلے. لیکن اب حد ہو گئی ہے، ہماری بھی ایک حد ہو گئی ہے. جب تک ہم نے بڑے لحاظ سے اور صبر سے عمران خان کے ساتھ ہم بھی ساتھ کھڑے رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے کہا تھا میں ججز کے اوپر ہم نے آج تک کسی کے اوپر کوئی بات اس سے نہیں کی کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ججز کے اوپر بھی پریشر ہے، لیکن انہوں نے کوشش کر رہے ہیں کہ وہ انصاف دے سکیں. لیکن اب حد ہو گئی ہے. اگر ان کا خیال ہے کہ ہم گھر میں بیٹھے رہیں گے، ہم اسی گرمی میں آ کے اب جب ناانصافی کا وقت شروع ہو رہا ہے اب ہم آ کے اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھ جائیں گے. ہمیں کوئی بھی نہ بیٹھا ہو ہم بیٹھ جائیں گے اور ہم یہاں سے نہیں اٹھیں گے. اگر ہمیں بھی جیل میں ڈالنا ہو اور ہمارے ساتھ جو لوگ بیٹھے ہوں گے ان کو بھی جیل میں ڈالنا ہو، ہم سب تیار ہیں اور جیل بھر دیں. پہلے 7,500-8 ہزار لوگ ہیں، اس کے اندر ہم ساروں کو ڈال دیں کیونکہ ہمیں بھی جس وقت جو لائرز ہیں آج کیس اس لیے نہیں ہوا کیونکہ جو لائر تھا عثمان گل وہ کورٹ کے اندر تھا، اس کے اوپر بھی دہشت گردی کا پرچہ ڈال دیا ہے. اور اس قسم کی جو زیادتیاں ہو رہی ہیں اب چاہے ہمارے لائر کے ساتھ ہو رہی ہوں چاہے عمران خان کے ساتھ ہو رہی ہوں، اب برداشت اب ختم ہوتی جا رہی ہے. 9 مئی رہ گیا ان کا. عمران خان نے ابھی کہا ہے کہ ہم بھی چاہتے ہیں کہ 9 مئی کو ہوا تھا اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنائی جائے. فیض عیسیٰ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، ہم ان سے پھر سے ان کی طرف سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ 9 مئی کی جوڈیشل کمیشن بنائیں تاکہ تحقیقات ہو سکیں کہ عمران خان کے اوپر انہوں نے کہا کہ جنہوں نے مجھے اس دن اریسٹ کیا اور جنہوں نے اس دن CCTV کیمرہ کی فوٹیج چوری کی ہے، آپ ان کو بلائیں اور پوچھیں کہ یہ کہاں CCTV فوٹیج کدھر ہے. اس میں ساروں کا پتہ چل جائے گا اور جب وہ پتہ چل جائے گا ان کو سخت سے سخت سزا دینی چاہیے. لیکن ہم فیملی کی طرف سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہماری اب اس لیول پہ اب وہاں پہ بات پہنچ گئی ہے کہ یہ نہ سوچیں کہ ہم آرام سے یہاں بیٹھ کے یہ تماشا دیکھتے رہیں گے. ہاں لیکن چکی والی جو میری بہن بتا رہی ہیں کہ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ یہ کون بات کر رہا ہے کہ میرے پاس ایئر کنڈیشن کمرہ ہے اور اتنا بڑا کمرہ ہے. چکی جو ڈیتھ سیل قسم کا کمرہ ہے اس کے اندر ان کو آئسولیشن میں رکھا ہوا ہے، ان کو اپنے لائر سے نہیں ملنے دیا جاتا، ان کو پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کو ہفتے میں ایک دفعہ 20 منٹ کے لیے ملنے دیا جاتا ہے. آج بھی جب ہم کھڑے تھے تو ہمیں 10 منٹ کے لیے انہوں نے کھڑے نہیں ہونے دیا گیا. جو پولیس والا تھا اس کو اوپر سے فون آ رہے تھے اور سپریم کورٹ کا آرڈر لے رہے ہیں. ہمارا ان کا بلڈ ٹیسٹ ہو چکا ہے عمران خان کا، وہ نہیں دے رہے ہیں. وہ پیمز والے وہ بھی نہیں دے رہے کہ پتہ چلے کہ یہ کس قسم کی ہیومن رائٹس ابیوزز ہیں ان کے. یہ اتنی آفت آئی ہوئی ہے. ہم ججز سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ خدا کے واسطے اپنی عزت بچا لیں، پاکستان کو بچا لیں.
لیکن اب یہ بات کرنا چاہیے کتنی دیر تک یہ چلائیں گے. عمران خان نے نہیں کوئی ڈیل کرنی. ہم آپ کو بتا دیتے ہیں پھر سے, عمران خان نے ڈیل نہیں کرنی. اگلا لائے عمل آپ کا کیا ہے؟ ہمیں اس کی بلڈ ٹیسٹ ہسٹری لے رہے ہیں کیونکہ ہمیں فکر ہے کہ آپ ان کو زہر نہ دے دیں. لیکن آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہم چپ کر کے بیٹھے رہیں گے. ہم چپ کر کے نہیں آپ بیٹھنے لگے. اب ہم خود نکلیں گے اور کوئی ہمارے ساتھ نکلنا چاہتا ہے وہ ضرور نکلے گا. لیکن یہ اب آپ حدیں کراس کر رہے ہیں. جج صاحبان آپ اس پہ فیصلہ دیں. آپ سب کو پتہ ہے کہ کیا فیصلہ ہے. آپ سب کو پتہ ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی بے گناہ ہیں. اب آپ فیصلہ دیں, نہ اپنے ساتھ یہ زیادتی کریں اور نہ ہی جو ان کو قید میں ہیں کئی 100 لوگ ہیں نہ ان پہ زیادتی کریں. اور آئندہ کے لیے اگر کیسز کا اگلے ہفتے تک نہیں فیصلہ ہوتا ہمیں یہ سمجھ آ جائے گی کہ اب ججز کے اوپر زیادتی ہو رہی ہے. ہم ججز کے ساتھ بھی کھڑے ہیں اور ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ فیصلہ دیں. آج ایک بڑی شارٹ سی کارروائی تھی القادر ٹرسٹ کیس کے اندر, کیونکہ جو خان صاحب کی لیگل ٹیم ہے اس کے ممبران پر FIR درج ہو چکی ہے اور وہ آج اپنی ضمانتیں کروانے میں مصروف ہیں. تو جج صاحب کو جب یہ بتایا گیا کہ اس ٹیم نے جس نے آپ کے سامنے آ کر کیس لڑنا ہے وہ خود اپنی ضمانتوں کے لیے آج عدالتوں میں گئی ہوئی ہے, تو آپ مقدمہ جو ہے وہ آپ اس کو ایڈجرن کریں. جج صاحب نے اس بات پر مائنڈ کیا. ہمارے لیے بڑا سرپرائز تھا کہ وہ کس طرح اس بات کو مائنڈ کر سکتے ہیں کہ وہ وکلا جو ہر روز آپ کے سامنے پیش ہوتے ہیں اس کیس میں 10-10, 12-12 گھنٹوں کی لمبی ہیئرنگز ہوتی ہیں, وہ ساری اٹینڈ کرتے ہیں. تو اگر ان کی اپنی ذات کے اوپر FIR درج ہو چکی ہے اور وہ بھی دہشت گردی جیسی سویر جو پروویژنز ہیں اس کے تحت مقدمات درج ہو چکے ہیں, تو وہ کس طرح بغیر پروٹیکشن کے آپ کے سامنے پیش ہوں. البتہ تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے کہا کہ عدالت کو فوری طور پر خالی کر دیا جائے اور ہماری جو آپس میں خان صاحب کے ساتھ ملاقات تھی, وہ بات چیت تھی, اس کو انہوں نے ادھورا رکھا اور فوراً ہمیں نکلنے کا کہہ دیا گیا. دوسری امپورٹنٹ چیز جس کے اوپر خان صاحب نے کمنٹ کیا ہے وہ آپ سب کے سامنے رکھنا بہت ضروری ہے. خان صاحب نے اخبار میں پڑھا کہ فارمیشن کمانڈرز کی میٹنگ ہوئی ہے جس کے اندر 9 مئی کے اوپر بہت زیادہ تشویش کا اظہار کیا گیا ہے. خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہم بھی اسی طرح کی تشویش رکھتے ہیں اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ 9 مئی کے اوپر تحقیقات ہوں, اور ہم بالکل تیار ہیں کہ 9 مئی کے اوپر جس قسم کی تحقیقات یا کمیشن بنایا جاتا ہے ہم ہر طرح سے تیار ہیں کہ اس میں کوآپریٹ کریں. لیکن 2 چیزیں انہوں نے کہا کہ یہ ضرور ہونی چاہیے اس کے اندر جو بھی کمیشن تحقیقات کرے. پہلے نمبر پہ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے CCTV کیمراز کو کس نے چرایا تھا اور فوٹیج کو کس نے چرایا تھا, اور دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ مجھے جو ابڈکٹ کیا گیا تھا, جو سپریم کورٹ نے یہ ڈکلیئر کیا تھا کہ مجھے غیر قانونی طور پر وہاں سے ابڈکٹ کیا گیا تھا ہائی کورٹ کے اندر سے, وہ کس کے حکم سے ہوا تھا. اگر یہ 2 پوائنٹ اس کے اندر شامل کیے جاتے ہیں تو تحریک انصاف یہ جو کل مطالبہ کیا گیا ہے کہ 9 مئی کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے, بالکل اس کو سپورٹ کرتی ہے. تحریک انصاف ان کے ساتھ کھڑی ہے. تیسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ابھی فیملی نے بھی تھوڑی دیر پہلے اناؤنس کیا کہ خان صاحب کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں کرنا چاہتے. وہ ان کی کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہو رہی, وہ صرف اپنے مقدمات کو قانون و انصاف کے مطابق حل کروانا چاہتے ہیں. چوتھی چیز اوورسیز پاکستانیوں کے لیے خان صاحب نے ایک پیغام دیا ہے جس کے اندر انہوں نے فرمایا ہے کہ آپ کو جلد ایک شیڈول دیا جائے گا جس کے تحت آپ لوگوں نے احتجاج کرنا ہے اور آپ اپنی تیاری رکھیں. سوشل میڈیا کے لیے خاص طور پر خان صاحب نے اپنا پیغام جاری کیا ہے کہ یہ سوشل میڈیا میری طاقت ہے. میں ان تمام نوجوانوں کو جو سوشل میڈیا کے والنٹیئرز ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ان کی خدمات کو میں سراہتا ہوں. جیسا کہ سارے دوستوں کو معلوم ہے کہ خان صاحب کا آج کیس پروسیڈنگ تھی, آج جس طرح سارے دوستوں کو معلوم ہے کہ کورٹ پروسیڈنگ تھی, لیکن ہمیں اندر لے جایا گیا, لیکن ہمیں ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کے کمرے میں بٹھا دیا گیا اور ہمیں خان صاحب سے آج ملنے کی اجازت نہیں دی گئی اور کسی بھی کورٹ پروسیڈنگز میں ہمیں پارٹیسپیٹ کرنے کی اجازت نہیں دی گئی. اس کے باوجود کہ میرا وہاں وکالت نامہ ہے اس کیس کے اندر, میں بغیر کسی ہنڈرنس کے وہاں جا سکتا ہوں, لیکن جس طرح کی ہنڈرنسز کریٹ کی گئی وہ سب آپ کے سامنے ہیں. اور اس حوالے سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا توہین آمیز سلوک ہے صحافیوں اور وکلاء کے ساتھ. آپ نے دیکھا ہے 1.5 کلومیٹر دور ہم لوگوں کو یہاں اتارا جاتا ہے
1.5 किलोमीटर दूर हम जाते हैं और वहाँ से फिर हमें वापस आना पड़ता है इस शदीद गर्मी में। आप लोगों के साथ और हमारे साथ ये जो तौहीन आमेज़ सलूक है पंजाब पुलिस का, इसका दोष मैं मरियम नवाज़ को देता हूँ। वो जानबूझ के ये कर रही है ताकि हमारे लोगों की, वकीलों की और सहाफ़ियों की तज़हीक हो सके। इस पे हम भरपूर एहतजाज करते हैं बतौर वकील भी और सहाफ़ियों के लिए भी, और ये नहीं होना चाहिए। देखें, बहुत सारी बातें हमारे दोस्तों ने कर दी, लेकिन एक दो बातें मैं करूँगा। जो कल फैसला आया है चीफ जस्टिस साहब के 4 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान का और अतर मिनल्ला साहब का, अतर मिनल्ला साहब का जो मिनॉरिटी व्यू है हम उसको एक्सेप्ट करते हैं और अप्रिशिएट करते हैं। जब किसी केस में आपने एक दफ़ा फैसला कर लिया कि ये केस लाइव स्ट्रीमिंग का केस होगा, तो फिर कौन सा कानून, कौन सी आइन की शिक आपको इजाज़त देता है कि आप इमरान खान के आने पे उसकी लाइव स्ट्रीमिंग बंद कर दें? यूँ केसरी एक एस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती, मौजूदा हुकूमत नहीं चाहती कि इमरान खान की तस्वीर और तकरीर जो है या उसकी गुफ्तगू बाहर पब्लिक सुन सके। और ये कहा गया कि ये मफाद आमा का केस नहीं है। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि जब करप्शन का कोई एक सिंगल केस भी होता है, जैसे नैब लॉज हैं, उसमें पूरी कौम का इंटरेस्ट और मफाद आमा इन्वॉल्व होता है, क्योंकि ये वो पैसा है जो मेरा, आपका, हम सब का पैसा है। इन्होंने 1100 अरब रुपए के अपने मुकदमे ख़त्म कराने के लिए नैब लॉ बदल दिया। फिर इनकी बेईमानी आप देखें कि पिछले साल ये इस बात को, 2 साल पहले इस बात को एप्रिसिएशन मांगते थे कि हमने 90 दिन से 15 दिन कर दिया रिमांड का टाइम, लेकिन पिछले साल इन्होंने एक ऑर्डिनेंस के जरिए इसको 30 दिन किया और अब ऑर्डिनेंस के जरिए उसको 40 दिन कर लिया। और ऑर्डिनेंस कितने अरसे के लिए होता है आपको पता है? 4 महीने के लिए। मकसद क्या है? मकसद ये है कि इमरान खान के खिलाफ अब नैब जो कि एक लिहाज से तमाम इदारे उनके खिलाफ जो प्रोसीडिंग कर रहे हैं, नैब तो एक लिहाज से बांदी बन के खड़ा हुआ है माफिया के सामने, कानून के मुताबिक वो नहीं चल रहा, ये बड़ी ज्यादती कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ इसलिए कि ताकि रिमांड लें तो इमरान खान का 40 दिन के लिए हो। सिर्फ इस मकसद के लिए, लॉ को फ्रस्ट्रेट करने के लिए, आइन को फ्रस्ट्रेट करने के लिए एक पर्सन स्पेसिफिक लॉ बनाया गया है कि जो कि इलीगल, अनलॉफुल एंड अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। और हम सोच रहे हैं कि हम उसको इंशाल्लाह चैलेंज करेंगे। और उसके साथ साथ अब हमें 8 तारीख को, 8 जून को इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त मिल गई है। हम चाहते थे कि वो F9 पार्क में हो, लेकिन उन्हें हमें रवात में इजाज़त दी है। हम इसको या तो चैलेंज करेंगे जगह के लिए, लेकिन हम इंशाल्लाह 8 जून को जलसा करेंगे। उसके लिए पूरी कौम को मैं कहता हूँ तैयार रहे और भरपूर जलसा होना चाहिए। और उसके साथ साथ जिस अंदाज से हमारा दफ्तर सील किया गया, उस हवाले से भी आज तारीख लगी थी, अब वो मंडे को चली गई है। हमें उम्मीद है कि जो मौजूदा पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन जारी है और ये कठपुतली जो हमारे ऊपर मुसल्लत किए गए हैं एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, इंशाल्लाह ये अपने अज़ाइम में नाकाम होंगे और पीटीआई इंशाल्लाह जीतेगी। कल आर्मी चीफ ने बात की, खान साहब ने उसके ऊपर रिबटल दिया है और खान साहब ने कहा है कि 9 मई के हवाले से कमीशन जो है वो हम कहते हैं बनाएं और सीसीटीवी फुटेजेस किसने चुराई हैं। और सेकंड जो बात है कि किसके हुक्म के ऊपर इमरान खान साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अगवा किया गया, ये तहकीकात भी हों और उसके अंदर पता चले कि कौन लोग उकसा रहे थे, कितने लोग गए थे, कैसे पहले शीशे टूटे हुए थे और कैसे अंदर से आग लगी, किसने लगाई और किसको उसके अंदर डाला गया। तो ये सारी चीजें कौम के सामने आनी चाहिए। और खान साहब ने फार्म 47 वालों के हवाले से भी बात की है। उन्होंने कहा है कि अनवार काकड़ की जो स्टेटमेंट है वो एडमिशन है, वो मान गया है कि किस तरह धांधली जो है की गई है। और कमिश्नर रावलपिंडी का बयान, अनवार काकड़ की स्टेटमेंट, ये दोनों अहम स्टेटमेंट्स हैं। और इसके ऊपर ही जो हमारा मौक़िफ़ है वो बड़ा क्लियर हो गया है कि किस तरह धांधली की गई है। शेख शहीन साहब खड़े थे, इनके हल्के से जो जिसको जितवाया गया है, जब भी उसे कहा जाता है कि हलफ के ऊपर बात करो वो भाग जाता है। जब भी अदालत कहती है कि आप ले आए फॉर्म 45, वो नहीं लेकर आते, कहते हैं हमारे पास कॉपी ही नहीं है। तो इनके पास कॉपियां मौजूद हैं, इनके पास सारी चीजें मौजूद हैं, क्योंकि ये हारे हुए हैं। तो इसलिए ये अदालत के सामने फॉर्म 45, 46 लेकर 47 लेकर पेश ही नहीं होते। और खान साहब ने यह भी कहा है कि दुबई लीक्स के हवाले से
खान साहब ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया, उन्होंने कहा है कि मैंने जो भी मेरी इनकम हुई, हमेशा जो मैंने पूरी दुनिया में मैं क्रिकेट जो है वो खेलता रहा, मैंने पैसा पाकिस्तान में लेकर आया, लेकिन ये पैसा पाकिस्तान से बाहर क्यों लेकर जाते हैं? क्या ये मुहिब वतन पाकिस्तानी है? क्या ये सोचते हैं कि ये इकॉनमी जो है ये बाहर पैसा ले जाने से बेहतर होगी? ये अपनी जायदादें बाहर बनाते हैं, मनी ट्रेल इनसे मंगवाया जाए कि कैसे इन्होंने पैसे कमाए, कैसे बाहर लेकर गए, कैसे इनकी जायदादें बनी। गंदम स्कैंडल के ऊपर बिल्कुल खामोशी इख्तियार कर दी गई, दुबई लीज के ऊपर बिल्कुल खामोशी इख्तियार कर दी गई, और एक सिर्फ 9 मई की पादाश में पीटीआई को टारगेट किया जा रहा है। इमरान खान डट के खड़ा है, डेथ सेल के अंदर है। इमरान खान को कोई सहूलियात हासिल नहीं है, इमरान खान को कोई एसी की डिमांड नहीं कर रहा। ये झूठे केसेस हैं। इंशाअल्लाह ताला कप्तान हमारा तमाम केसेस से सुरखरू हो।